अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ अरहम खान और आप देख रहे हैं पेशावर बाय एंड सेल। दोस्तों, डेली मैं आप लोगों के साथ कार्स से रिलेटेड वीडियोस जो है वो शेयर करता रहता हूँ और जितनी भी वीडियोस होते हैं उसके अंदर मैं कॉन्टैक्ट नंबर्स, लोकेशन पूरी तरह डाल देता हूँ और सारी डिटेल आप लोगों के साथ बिल्कुल जो है यानी कम्प्लीटली शेयर कर देता हूँ। तो ये वीडियो पूरी तरह देख लें, क्योंकि मेरे चैनल पे अगर आप लोग रोज़ वीडियोस देखते हैं तो ये वीडियो आपके लिए अहम है। क्योंकि दोस्तों, मैं इसमें आप लोगों को ये बताने वाला हूँ कि आप कहाँ से नंबर निकाल सकते हैं या उसमें जो लोकेशन और डिमांड वगैरह होता है वो कहाँ पर मौजूद होता है। और एक और आप लोगों को मैं ये चीज़ बताता चलो दोस्तों कि दूसरी चैनल्स है जैसे कि ज़वार डॉट कॉम हो गए, ज़वार मोटर्स, ज़वार ट्रैक्टर हो गए, हटक मोटर्स और ऐसे काफ़ी और भी चैनल्स हैं दोस्तों। उसमें जो सबसे ज़्यादा आप लोगों के साथ गेम करते हैं वो हटक ब्रदर्स, हटक व्लॉग्स और ये वाले लोग आप लोगों के साथ उसके ऊपर इतनी ज़्यादा व्यूज़ आते हैं, यानी ना तो उसमें कॉन्टैक्ट नंबर होता है ना वो गाड़ी मौजूद होती है। यानी वो डिफरेंट गाड़ियों के ऊपर जो है वो रिव्यूज़ देते हैं कि ये गाड़ी आने वाली है 2 लाख की है, ये 5 लाख की चाइना से इंपोर्ट होने वाली है, जनवरी में ये लॉन्च होने वाली है, मार्च में होने वाली है। बहरहाल वो गाड़ी होती नहीं है, वो जस्ट इंटरनेट से तस्वीर डाउनलोड करके आप लोगों को अपकमिंग गाड़ी जो है वो थंबनेल लगा के शेयर कर देते हैं। तो मेरे बहुत ज़्यादा लोग भाई हैं वो देख लेते हैं वीडियो, वो वीडियो काफ़ी वायरल भी होती है। जबकि हमारे चैनल पे जितनी भी वीडियोज़ हैं उसमें हम 100% कोशिश करते हैं कि एक भी परसेंट एरर उसमें ना हो। और अगर गाड़ी पार्सेल हो तो डिटेल भी सारी हम आपको देते हैं, यानी जिसमें कॉन्टैक्ट नंबर हम शेयर कर देते हैं, लोकेशन, डिमांड। अब यहाँ पर कुछ लोग यानी कमेंट्स करते हैं कि कॉन्टैक्ट नंबर कहाँ है, वीडियो के आखिर में मौजूद नहीं। तो दोस्तों, ज़्यादातर कॉन्टैक्ट नंबर जो है वो डिस्क्रिप्शन में लिखा होता है, यानी जैसे ही आप वीडियो के नीचे वाले वो राइटिंग के ऊपर क्लिक करेंगे तो नीचे डिस्क्रिप्शन होता है। तो इसका ये फ़ायदा होता है दोस्तों कि सपोज़ आपकी गाड़ी है और मैंने उसको एड पे लगा दी, जैसे ही वो सेल होती है वो आपका नंबर मैं वहाँ से हटा देता हूँ। तो अगर मैं वो नंबर वहाँ से नहीं हटाता तो दोस्तों बार बार लोग कॉल्स करते रहते हैं और आप लोगों को तंग करते रहते हैं। इसलिए जो हम नंबर रिमूव कर देते हैं तो उसके बाद कोई कॉल आती ही नहीं है। और ज़्यादातर लोग अपनी गाड़ी हमारे चैनल से फ़रोख्त करना चाहते हैं पर उनके पास ये आइडिया नहीं है कि कैसे आप हमसे रब्ता करें। तो दोस्तों, 2-3 आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। अगर आप मेरे कम्युनिटी टैब भी जाएंगे वहाँ पर मेरा व्हाट्सअप नंबर मौजूद है, नंबर फर्स्ट। सेकंड नंबर पे डिस्क्रिप्शन में फेसबुक लिंक यानी मेरा पेज है, वहाँ पर आप मुझे फॉलो भी करें, आप मुझे मैसेंजर में मैसेज करें, वहाँ नंबर मैं आपको दूंगा, या डायरेक्टली आप मुझे डिटेल दे सकते हैं वहाँ पर गाड़ी की। नंबर 3 पे दोस्तों, आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें, पेशावर बाय एंड सेल पेशावर बाय एंड सेल जो है वहाँ पर आप जो है मुझे फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे मैसेज करें, वो वहाँ पर मैं सबको रिप्लाई देता हूँ क्योंकि वो हर टाइम मैं ऑनलाइन रहता हूँ। 4 नंबर पे दोस्तों, आप हमारे वेबसाइट को विज़िट कर सकते हैं www.peshawarbyandSell.com। जैसे ही हमारे वेबसाइट पे आप आएंगे बिल्कुल नीचे आप लोग को व्हाट्सअप लिंक मिल जाएगा। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे आप डायरेक्टली मेरे व्हाट्सअप में आ जाएंगे, मुझे मैसेज कर सकते हो, मुझसे बात भी कर सकते हैं। तो ये 2-3 बातें बहुत ज़रूरी समझ रहा था ताकि आप लोगों के साथ मैं शेयर करूं। और दोस्तों, डिटेल में आप लोगों को इतनी डिटेल के साथ वीडियो आप लोगों को मैं दे देता हूं। उसके बाद सपोज़ आप कोई भी गाड़ी ख़रीदने जाते हैं तो ज़ाहिर सी बात है आप आंखें बंद करके तो नहीं ख़रीदेंगे। सबसे पहले उस आदमी से आप रब्ता करेंगे, उससे पूछेंगे ये प्राइस है, ऐसी इस गाड़ी की कंडीशन है, या आप मुझे व्हाट्सएप पे उसकी बाकी कंडीशन बता दें या तस्वीरें मुझे भेज दें। जो वीडियो में बताया, जो भी तस्वीरें हैं वो मैंने देख ली। बहरहाल आप उसके साथ कमिटमेंट कर सकते हैं और फिर कोई भी मीटिंग पॉइंट फिक्स करके उससे आप रब्ता करके वो जगह में गाड़ी जाके देख सकते हैं। तो कुछ लोग जो हैं वो क्या करते हैं, डायरेक्टली चले जाते हैं और वहाँ पर गाड़ी सबसे पहले गाड़ी देखने चले जाते हैं, कीमत, उसकी कंडीशन, उसकी कोई चीज़ पूछते नहीं हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप ये चीज़ें चेक करें कि कहाँ है गाड़ी है, कितनी कीमत है। बहरहाल हम डिटेल सारे बता भी देते हैं, पर फिर भी आप इतनी गाड़ी खरीदने जाते हैं 8 लाख, 10 लाख, 15 लाख, तो आपकी भी थोड़ी सी ज़िम्मेदारी तो बनती है ना कि कम से कम उसको चेक तो करें कि ये गाड़ी किस कंडीशन में है, यानी या इसकी कीमत कितनी है, या अभी सेल हुई है या नहीं। ज़्यादातर गाड़ियाँ सेल हो जाती हैं, पुरानी वीडियो देख के जाके दरवाजे पे टक टक करना शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों, यानी कब अकल आएगा आदमी में, यानी कैसे आदमी अपना सर्वाइवल करेगा। अब हर दूसरे दिन तकरीबन जिस वीडियो के अंदर भी मैं जाता हूँ 2-4 कमेंट यही होते हैं कि नंबर कहाँ है, नंबर कहाँ है। तो उस वीडियो के अंदर अगर आपने वीडियो पूरी देख ली तो उसके अंदर मैं बता देता हूँ कि नंबर कहाँ है, फिर भी लोग कमेंट्स करते हैं कि नंबर कहाँ होता है, नंबर कहाँ होता है। बहरहाल ये लोग, ये एक आदत बन चुकी है कि कोई भी सवाल बार बार पूछते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेजेस आते हैं और लोग
یعنی اپنی طرف سے وہ کچھ بھی کوشش نہیں کرتے، یعنی سب کچھ آپ لوگوں کو بنایا دیں گے، اس کے بعد ہی آپ نے یعنی خریدنا ہے۔ دوسرے آپ OLX پہ جاتے ہیں، یعنی پاک ویل پہ جاتے ہیں، وہاں پر کافی ساری گاڑیاں، وہ آپ کا نمبر بھی نہیں اٹھاتے۔ ہم سب سے پہلے ان سے رابطہ کرتے ہیں کہ بھئی یہ گاڑی برائے پروف ہے کہ نہیں، اس کے بعد جو ہے آپ کو گاڑی ہم دکھا دیتے ہیں۔ اور اس میں آپ لوگوں کو یہ بھی ایک بات بتاتے چلو، اس میں زیادہ فیک ایڈس کیوں ہوتے ہیں؟ کیونکہ وہاں پر کوئی اس کا یعنی ویریفیکیشن نہیں ہوتا، کوئی بھی اس کو چیک نہیں کرتا، جسٹ وہ تصاویر اٹھا کے وہاں پر۔ ابھی ریسنٹلی ایک واقعہ آیا تھا کہ ایک آدمی ٹریکٹر لینے پتہ نہیں سندھ چلا گیا، کہاں چلا گیا، اس کے بعد وہاں پر اس کے پاس کوئی پرابلم ہو گیا اور وہ وہاں پر قید ہوا، بعد میں ماشاء اللہ سے وہ ریکور ہو گیا۔ پر کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ اتنی بڑی اماؤنٹ لے کر جاتے ہیں ایک جگہ میں، تو آپ کے پاس بھی تھوڑا سا سینس ہونا چاہیے نا کہ اتنی اماؤنٹ لے کے جا رہا ہوں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ خطرہ ہو سکتا ہے مجھے۔ اس کو اکاؤنٹ میں رکھے، اس کو بیک اپ پہ رکھے، ریزرو رکھے۔ جب آپ کو گاڑی پسند آتی ہے اس کو بولو اپنا اکاؤنٹ نمبر دو، میں ٹرانسفر کرتا ہوں، ٹرانسفر کر لو اکاؤنٹ میں، نہیں تو وہیں پہ ATM کے کیش نکال کے بینک میں جا کے چیکس کے ذریعے نکال کے اس کو دے دو۔ آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ پورا پیسہ اٹھا کے جیب میں ڈال کے وہ وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ بھائی آج کل پاکستان میں پیسہ دیکھ کے کون ایسے کرتا ہے؟ آپ کو جانے ہی نہیں دے گا، آپ کو وہیں پہ مار دے گا، خدا نہ خواستہ کچھ بھی مسئلہ ہو سکتا ہے۔ تو آپ اگر اتنی آپ کو 6-7 لاکھ 10 لاکھ روپے اکٹھے کرنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے، کتنی محنت لگتی ہے، اس کے بعد آپ ایک چٹاکی کا بھی دماغ استعمال نہیں کریں گے اور پیسہ اٹھا کے جا کے پہنچ جائیں گے۔ تو دوستو یہ چیزیں آپ لوگوں نے چیک کرنی ہیں، پہلے اپنے جانچ پڑتال کرنا ہے کہ بھئی یہ گاڑی آپ مجھے اتنے پیسے میں دو گے، آپ کا ایڈریس کیا ہے، وہاں پوچھ گچھ کرو، یہاں اگر آپ کا کوئی جاننے والا ہے اس جگہ میں تب آپ کریں۔ اور زیادہ تر آپ بڑی سٹیز کے اندر جو اگر بیفار کرنا ہے بڑی سٹیز کے اندر کریں، اس کو بولو بھئی پلانی سٹی میں آ جاؤ، اگر اس کو کوئی پاس کوئی سٹی لگتی ہے اس کو بولو وہاں پر آ جاؤ، اتنی یعنی گاؤں میں مت جاؤ ان کسی کے، وہ بولے کوئی بھی ایڈریس آپ کو لنک بھیج دے کہ اس لوکیشن پہ آنا ہے تو آپ اس کے گاؤں میں پہنچ جاتے کسی پہاڑ کے اوپر، تو ایسا نہ کرے دوستو، ایسے بہت مسئلے مسائل جو ہے۔ بہرحال ویڈیو میں نے اس لیے آپ لوگوں کے ساتھ یہ شیئر کی کیونکہ کچھ لوگ جو ہیں وہ یہی پوچھتے رہتے ہیں نمبر کہاں ہے، نمبر تو ہے ہی نہیں، فیک ہے، یہ مہنگی ہے۔ اگر آپ کو مہنگی لگتی ہے آپ اس کو اسکپ کر سکتے ہو، گاڑی نہ خریدیں۔ اگر آپ میرے سپورٹر ہیں، مجھے فالو کرتے ہیں، تو آپ کی ذمہ داری بنتی ہے ویڈیو پوری طرح دیکھ لیں، اچھے سے مجھے سپورٹ کریں، نیچے ایک کمنٹ کریں کہ یہ گاڑی اوور پرائس ہے، میں نہیں خرید سکتا، کوئی بات نہیں، کوشش میں کرتا ہوں کہ آپ کو کم سے کم پرائسز والی گاڑیاں دکھاؤں۔ بہرحال یہ ویڈیو بہت ضروری سمجھا آپ لوگوں کے ساتھ، اور 2-4 چینل ہیں جو یوٹیوب پہ کام کرتے ہیں، اس میں یہ ہٹک برادرز والے ہیں اور اس طرح کے 2-4 چینل اور ہیں پنجاب والے سائڈ سے، وہ کیا کرتے ہیں، وہ جسٹ آپ لوگوں کو ہوائی باتیں سناتے ہیں اور ہمارے ماشاءاللہ سے پاکستانی کام کی چیز دیکھتے نہیں ہیں، جسٹ ویسٹ ویڈیو جو ہے وہ شیئر کرو تو وہ وائرل بھی ہوتی ہے، لوگ دیکھتے بھی ہیں۔ بہرحال ہم اتنی کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، ہمارے پاس پورا ڈیٹا، ہم گھنٹے لگا کے ایک ویڈیو بناتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں اگر میری باتیں آپ لوگ کو یعنی سخت لگی ہو تو معافی چاہتا ہوں، معذرت ہے۔ بہرحال یہ ضروری ہے، اگر جو بھی سمجھدار آدمی میری ویڈیو دیکھ رہا ہے اور اس نے یہ ساری ویڈیو دیکھ لی اور یہ باتیں اگر اس کو صحیح لگی تو وہ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائے کہ میں نے یہ باتیں صحیح کی یا نہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یعنی کوئی بھی سنی سنائی باتوں پہ آپ لوگوں نے یقین نہیں کرنا۔ بہرحال یہ ویڈیو ضروری سمجھا، انشاءاللہ نیکسٹ بھی آپ لوگوں کے ساتھ ایسے ایک نیا ایکسپیرینس شیئر کریں گے۔ ویڈیو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ایک پیارا سا کمنٹ کریں اور گالی گلوچ جو ہے اس سے تھوڑا سا پرہیز کریں دوستوں، ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ والسلام۔